मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। आपको पता है चरसी दुनिया में हर जगह होते हैं, हीरोइन जी अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में हर जगह। अभी हमारे यहां यह हुआ है कि परसों रात को 2:30-3 बजे खटपट की आवाज आई गार्ड्स को। ये बाहर निकले तो 3-4 चरसी बिजली के खंबे पे चढ़े हुए हैं। चरसी नहीं, हीरोइन जी थे, और 2-4 रैकी कर रहे हैं क्योंकि देख तो नहीं रहा। एक के पास गदा गाड़ी। ये मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आप लोग जरा मोहल्ले में होशियार हो जाएं। इन्होंने जाके उन चरसियों को उतारा, सबको अरेस्ट करके हाथ बांध के यहां मस्जिद में लाके बिठा दिया। आप उनकी हिम्मत देखो यार, कितना, मेरा ख्याल है 100 किलो से ज्यादा वजनी लोहा होगा। वो जो प्लेटें लगी होती हैं उसका नाम मुझे नहीं पता, वो उन्होंने कटर से किस तरह नट काट काट के उतार लिया। इतना भारी भरकम, इतनी भारी प्लेटें, ठीक ठाक भारी लोहा था। और उनकी सेहतें आप देखो तो ऐसे पसलियां निकली हुई हैं उनकी। हीरोइन जी की क्या सेहत होती है, चढ़ा कैसे ऊपर। फिर हमने कैमरों से देखा, हमारे कैमरे लगे हुए ना, तो चढ़ते हैं और कैसे काट रहे हैं। ऐसे कट रहे थे उनके पास, खट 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 ऐसे। असलहा नहीं था उनके पास, इसलिए मैंने उनको बोला हाथ हल्का रखो, असलहा नहीं है। असलहा होता है ना, डाकू पे हाथ हल्का नहीं रखना चाहिए। तो वो जब चरसियों को, हीरोइनचियों को नीचे लाए, ये लोग गिरफ्तार कर लिया। हमने फजर की नमाज के बाद जाके उनका मुआयना किया ना। मैंने कहा इनको पहली फुर्सत में छोड़ दो, कोई भी मरा गया ना हमारे लिए मसला, क्योंकि लग रहा था सर्दी है ना, सर्दी। एक तो कांप रहा था, कह रहा था भाई, अच्छा उसको उसकी फिक्र नहीं थी प्लेटों की, एक को वो अपना पाइप चाहिए था, पाइप गुम गया था। फिर उसने कहा मैं मर जाऊंगा मुझे अगर पाइप नहीं मिला। हमने कहा भाई पाइप ला के दे इसको, ये मर गया तो ये नहीं मरेगा, हम मरेंगे, केस बनता है। आपको पता है ना, हमारी मस्जिद से लाश मिली है। अच्छा, मोहल्ले में जो भी आ रहे हैं जियारत के लिए, 2-3 चपेट उसको, लोगों को मौका मिल जाता है कि यार तबर्रुकन दादी के साले सवाब के लिए, चल भाई ठिश एक लगाया, अब्बा के साले सवाब। चोरों को मारने को लोग समझते हैं सवाब है। मुझे बार बार ये फिक्र हो रही कि ये हड्डियां निकली हुई हैं इनकी और कमीजें उतरी हुई हैं, नंगे पतंगे बैठे हुए हैं, ये सर्दी अलग हो रही है, कांप अलग रहे हैं। हीरोइन इनको मिली नहीं है। एक इनके पास जरिया था, ये सरिया जो इतना लोहा इन्होंने उतारा है वो बेच के अभी पुड़िया मिलेगी इनको, वो भी इनका ऑप्शन क्या हो गया, खत्म। अब हम हीरोइन का इंतजाम तो कर नहीं सकते इनके लिए, इनको थाने में पुलिस के हवाले करो भाई, जान छुड़ाओ इनसे। तो पुलिस को जब फोन किया ना, पुलिस ने बोला भाई ये टेंशन बोलो खुद पालो यार, हम नहीं लेके जा रहे। उनको खुद अपना डर होता है यार इनको, क्योंकि पुलिस जब इनको लेके जाती है तो पुलिस के जिम्मे होता है इनको हीरोइन पिलाना। अब जाहिर है वहां इतनी पुड़ियां थोड़ी हैं कि सबके काम आ जाए वो, मखसूस लोगों को के लिए। अस्तगफिरुल्लाह, ज्यादा कह गया मैं, यानी तो एक महदूद होती है ना। तो खैर हमने फिर उनको खोल दिया। हमने कहा जाओ भाई यहां से, दोबारा यहां रुख नहीं करना। लेकिन मुझे 2-4 मोहल्ले वालों ने बताया कि ये 20 दफा पिट चुके हैं, 20 दफा पकड़े गए हैं, 20 दफा पिट चुके हैं, फिर अगले दिन यही कर रहे होते हैं। हकीकत यह कि कसूर इन हीरोइनचियों का नहीं है, कसूर सिस्टम का है। अब जिसको लत पड़ गई है वो तो पिएगा, वो तो उसने बताया कि हम नहीं पिएंगे, मर जाएंगे हम। बाप बताओ ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है या नहीं है कि यार इनको नफ्सियाती हॉस्पिटल में लेके जाओ, या जो नशा छुड़वाने वाले इदारे होते हैं वहां लेके जाओ, तुम इनका नशा छुड़वाने की कोशिश करो। वो कह रहेगा फिर हम क्या करें, हमें तो चाहिए भाई, फ्री में मिल रही हो तो बता दो, हम फ्री में, हम तो नहीं तो यही काम करेंगे हम। फिर हमारे एक दोस्त आए, उन्होंने बताया कि हमने अपने इलाकों से 5, मैं एक पैकेज दे रहा हूं आपको हीरोइनचियों के लिए, बेहतरीन पैकेज है। उन्होंने बताया कि हमने अपने इलाके से 4-5 हीरोइनची इसी तरह खंबे से पकड़े, चोरी कर रहे थे, और रोजाना चोरियां। और हमारे यहां भी बकरी भी चोरी हुई। अब मुझे लग रहा है इन्होंने पी गए, ये 2 बकरी के बच्चे चोरी हुए यहां से, जनरेटर की बैटरी चोरी हुई है। तो अब तो हमें लगा कि भाई ये सारा काम यही, और हर जगह से कर रहे हैं। तो हमारे एक दोस्त ने बताया कि यार बहुत ज्यादा चोरियां हो रही थी। तो फिर जब ये हीरोइनची हमने पकड़े हैं तो कहते हैं हमने मारने पीटने के बजाय ना, हमने कहा तुम्हें हर महीने कितना पैसा चाहिए। उन्होंने बताया कि इतना, 20,000 30,000 कुछ ऐसे बताया। उन्होंने कहा यार देखो तुम यहां चौकीदारी करो, 20,000 हमसे ले लिया, हीरोइन नहीं देंगे हम, पैसे देंगे तुम्हें, तनख्वाह। कह रहे हैं उस दिन के बाद से जितने चोर पकड़े हैं ना, हीरोइनचियों ने पकड़ के हमारे हवाले किए। नहीं, ये बात मेरा ख्याल है सिक्योरिटी का निजाम हीरोइनचियों के हवाले कर दिया तो चोरियां क्या हो गई,
बंद, क्योंकि बेचारे मजबूर थे भाई, वो मजबूर थे, उनको सुट्टा चाहिए, या तो आप उनको किसी हॉस्पिटल में ले जाओ, छुड़वाओ, चाय नहीं छूटती लोगों से, हीरोइन कहां से छोड़ेगा वो। अब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है ऐसे लोगों को पकड़ पकड़ के इलाज करवाए और फिर उनका हिसाब किताब रखे, और फिर भी कोई पीता हुआ पकड़ा जाए तो असल तो पीता हुआ पकड़ा जाने वाला तो मुजरिम है। सवाल पैदा होता है इनको प्रोवाइड कौन कर रहा है। सऊदी अरब में जरा सा शक हुआ था कि हीरोइन यहां आई है, पूरे मुल्क में जो है ना इमरजेंसी नाफिज कर दी थी, जब तक वो हीरोइन की पुड़ियाएं पकड़ नहीं ली उन लोगों ने, वहां की गवर्नमेंट चैन से नहीं बैठी है, और वो पकड़ते ही फौरन गर्दन उड़ा देते हैं जो हीरोइन स्मगल कर रहा है। नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में। तभी एयरपोर्टों पे लिखा होता है कि भाई सऊदी अरब में नशा अगर आप लेकर गए तो आपका सर कलम कर दिया जाएगा, वो नहीं सुनते किसी की बात। तो ऐसा कानून अगर हमारे मुल्क में आ जाए तो अच्छा नहीं है, क्या ख्याल है भाई। कितने लोगों को ये नशे की आदत, तो असल तो वो स्मगलर है, उनको पकड़ो भाई, कौन हीरोइन लेकर आ रहा है यहां पे। और हो सकता है वो पकड़ते क्यों नहीं है, हो सकता है जो पकड़ने वाले हो वही पुड़िया क्या कर रहे हो, तो पकड़ेगा कौन किसको। तो उनका बिजनेस चल रहा हो पुड़िया का। तो इस पे जब तक एक्शन नहीं लिया जाएगा तो फिलहाल हम तो नहीं रोक सकते इन चीजों को, हम तो अपने बच्चों की हिफाजत कर सकते हैं, निगरानी कर सकते हैं। तो जब तक नहीं होता तो हीरोइनचियों को फिर मुझे ख्याल हो हमने छोड़ना नहीं चाहिए था, हम उनको यहां गली की सिक्योरिटी उनके हवाले कर देते कि भाई आपको उनको भी तो खाना तो है ना, तो हम उनको पैसे देते हर महीने, भाई इतने पैसे हम आपको आपकी उजरत, हीरोइन पीने के लिए नहीं देंगे, उजरत के लिए देंगे, ताकि आप चोरियां छोड़ दो। उसके बाद क्या होगा कि देखो आपकी गली में चोरियां खत्म। ऐसा ना हो कि वो पुड़ियां ही सप्लाई करना शुरू कर दें, वो फिर ज्यादा खतरनाक। तो ये इस पे सोच लें आप लोग अमल करने से पहले। बाज़ दफा ये भी होता है कि वो कहेंगे यार ये तो बच्चों को पुड़िया खिलाना शुरू कर दो। खैर, यहां से मैं एक और बात आपको बताऊं, आजकल माहिर नफ्सियात बहुत सारे आ रहे हैं, उनके इंटरव्यूज भी आ रहे हैं, बच्चों को कैसे समझाया जाए, बच्चों की कैसी तरबियत की जाए। ये बात याद रखो, ये माहिर नफ्सियात मेजॉरिटी इनमें आपको बच्चों की तरबियत के बारे में गाइड नहीं कर, इनके अपने बच्चे ही नहीं होते तो ये कहां से गाइड करेंगे। कुछ उलूम किताबों से नहीं आते। मुझे एक मैंने माहिर नफ्सियात का इंटरव्यू सुन रहा था, उन्होंने बहुत बता रहे थे कि एक्चुअली यूं बच्चों को आप यूं, फिर बच्चा जब कुछ वो करे ना तो बच्चे को जब डांटा है तो फिर बच्चे को बोले बेटा ऑल इज ओके, ताकि वो डिप्रेशन में ना जाए। इट इज क्या, इट इज ओके, डिप्रेशन में ना जाए वो, सेल्फ रिस्पेक्ट वगैरह वगैरह। मुझे ख्याल हुआ जो मेरा गार्ड है ना साजिद, मेरा शागिर्द भी है, ये लोग एक ही घर में रहते हैं, बड़ा घर है इनका माशाल्लाह, और मेरा ख्याल है 25-30 तो होंगे कजन बहन भाई मिला के, और ऐसी खानदानी तरबियत हो रही है। हालांकि इनके माँ बाप ने, दादा दादी, नाना नानी, इन लोगों ने ना किसी माहिर नफ्सियात को देखा ना किसी माहिर नफ्सियात को सुना। बच्चे ऐसे पावरफुल निकल रहे हैं, ऐसा कॉन्फिडेंस, 12-12, 13-13 साल की उम्रों में कमाना सीख जाते हैं। माँ बाप का एहतराम भी, दादा दादी का एहतराम भी, नाना नानी का एहतराम भी, बड़े भाई का एहतराम, बड़ी बहन का एहतराम, मोहब्बतें, सब कुछ सेट चल रहा है। वजह क्या है, नेचर पे जो चलेगा ना वो सेट रहेगा, जो नेचर से हटेगा वो बर्बाद हो जाएगा। नेचुरल लाइफ क्या है, बच्चे को डांट टपड़ भी चाहिए, चित्रौल भी चाहिए, समझ रहे हो, कसरत से बहन भाई भी चाहिए, जिनसे वो लड़े, जिनको मारे पीटे, वो इसको कूटे पकड़ के, फिर शिकायती टट्टू बने जैसे बच्चे शिकायत कर रहे होते हैं, फिर अब्बा की तरफ से तंबी हो। ये जब तक ये पूरा माहौल क्रिएट नहीं होगा, बच्चे डिप्रेशन के मरीज बनेंगे, जो कि बन रहे हैं। 1000 गज का बंगला है, बच्चा एक है या 2 है, उसने वैसे डिप्रेशन में जाना है बच्चे ने, कार्टून से दिल थोड़ी बहलाएगा। बच्चे को बहन भाई चाहिए मेरे भाई, नहीं मिलेंगे वो पागल हो जाएगा। लोग कहते हैं एक्चुअली तरबियत नहीं होगी। अबे तुम्हारे जहन में तरबियत का जो मफहूम है ना, वो मफहूम ही गलत है। तुम समझते हो एक बच्चा होगा डॉक्टर बना दूंगा, डॉक्टर बन जाएगा, हो सकता है इंजीनियर बन जाए। तरबियत इसको नहीं कहते, तरबियत कहते हैं ऊपर की खोपड़ी क्या हो, खुश हो, सेट हो, फिट फाट हो, नेचुरल लाइफ हो उसकी, गमों को बर्दाश्त करना आता हो। ऐसे ऐसे लोग मैं जानता हूं, बहुत पढ़े लिखे बच्चे हैं, लेकिन जरा सी टेंशन आती है पागल हो जाते हैं, वो खुदकुशी के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं। अब तो बच्चों की खुदकुशियों के वाकयात आना शुरू हो गए हैं। बच्चे को छोड़ दो मेरे भाई, खेलने कूदने दो, मिट्टी के गोले उठा उठा के मारे, हम तो ऐसे खेल के, अब देखो कैसी बातें कर रहे हैं हम आपके सामने बैठे। अगर मुझे मेरे अब्बा ने माहिर नफ्सियात के हिसाब से ट्रेनिंग की होती, मेरे अब्बा कहते भाई मेरा 4थे नंबर का बच्चा, मैं 4थे नंबर पे हूं,
3 میرے بعد بھی ہیں, اور میرے والد صاحب کی آمدن زیادہ نہیں تھی. اگر والد صاحب کہتے ایکچولی اب جو چوتھے نمبر کا جو آیا ہے تو ایک ماہر نفسیات کا کلپ لگا کے سنو, مجھے کہتے بیٹا اٹ از اوکے, چوتھا ہو گیا, ہوا غلط ہے. فیملی پلاننگ والے کہتے ہیں 2 بچوں کی اچھی تربیت ہو سکتی ہے, تو میں تو یہ سن کے ڈپریشن میں جاتا, میں چوتھے نمبر پہ پیدا ہوا ہوں, میری تو تربیت بولو ہو ہی نہیں سکتی. تو ہمارے ابا نے کیا کہا, بھائی کوئی نہ ماہر نفسیات کو نہیں سنا انہوں نے, کوئی کہیں سے کاؤنسلنگ نہیں تھی, کچھ بھی نہیں تھا, دین جانتے تھے, شریعت جانتے تھے. بھائی بچے پہ بلا وجہ سختی نہ کرو, اگر کبھی کر دو تو اس کی تلافی کر دو, تاکہ بچے کے دل میں بغاوت کے جذبات پیدا بولو نہ ہو. تھوڑا ٹائم بھی دو بچے کو, اتنا سر پہ بھی نہیں بناؤ چڑھا لو کہ پتہ چلے کہ لوگ کہیں کہ یہ ان کا ابا ہے اور جو باپ ہے وہ کیا ہے, بیٹا ہے. تو ابا کا ہمیں چانٹے کا خوف بھی ہوتا تھا, ڈنڈے کا خوف بھی ہوتا تھا, اور محبتیں بھی ملتی تھی. دونوں چیزوں کو لے کے مارکیٹ میں کیا کرو, چلو. نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں. تو ایسا نہیں تھا کہ ابا نے, ہمارے ابا کو ایک چیز میں بہت, کہ کوئی بچہ ماں باپ کے سامنے یا بڑوں کے سامنے زبان چلا دے تو یہ ایسے تھا جیسے کفر بک دیا اس نے. میں سمجھا پا رہا ہوں, یہ نہیں تھا. بڑے کے سامنے زبان چلا دی نا, جیسے ابا اگر ہمیں کوٹ رہے ہیں تو ہم پر واجب ہے کہ ہم اس کٹائی کو برداشت کریں. یہ شرعاً ہم پہ کیا تھا بولو, واجب تھا. یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم کسی کے میرے ابا ظالم ہیں, انہوں نے مجھے مارا کیوں. اور پہلے تو لوگ اپنے کزنوں سے پٹتے تھے. میرے بڑے بھائی نے ہمارے چھوٹے کزن کو اسکول سے بھاگنے پر دھنائی لگائی, اس کے دل میں بغاوت کے جذبات پیدا نہیں ہوئے کہ یہ کون ہوتا ہے مجھ پہ ہاتھ اٹھانے والا. ماں باپ نے ان کے بھی سکھایا, بتا بھائی یہ جو کزن ہے یہ بھی بڑے بھائی کی طرح ہیں تو بڑے نا عمر میں, تم سے 15 سال بڑے ہیں, تو اگر یہ تمہاری تربیت کے لیے تمہیں ڈانٹتے ہیں, تم پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں, تمہیں آگے سے یہ کہنے کی اجازت نہیں ہے کہ یہ کیوں. آج ہوتا کیا ہے, چاچا نے بھتیجے کو تھوڑی آنکھیں دکھائیں تو بیگم صاحبہ آ جاتی ہیں, اپنے شوہر سے کہتی ہیں آپ کے بھائی کون ہوتے ہیں میرے بچوں کو ڈانٹنے والے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. ماموں نے بچے پہ ہاتھ اٹھایا تو شوہر کہتا ہے اپنی بیوی سے تمہارا بھائی کون ہوتا ہے میرے بچوں کو ڈانٹنے والا. تو آپ اپنے بچوں کو فرعون بنا رہے ہو کہ نہیں بنا رہے. بچوں کو تو یہ سکھا دو میرے بھائی یہ میں تمہارا باپ ہوں, یہ تمہاری ماں ہے, یہ تمہاری خالہ ہے, یہ تمہاری پھپھو ہے, یہ تمہارا چاچو ہے, یہ تمہارا تایا ہے. ان میں سے کسی نے بھی کسی بھی وقت آپ کو ڈانٹا یا آپ پہ ہاتھ اٹھایا تو آپ کے پاس اعتراض کا آپشن بولو نہیں, کیونکہ یہ خاندان کے بڑے ہیں. ہماری پرمپرا ہے کہ بڑے جب چھوٹوں پہ سختی کرتے ہیں تو چھوٹوں کے پاس برداشت کے علاوہ کسی اور چیز کا آپشن بول لو میرے بھائی نہیں ہوتا, تاکہ پتہ چلے یہ بڑے ہیں اور آپ کیا ہو چھوٹے. ہاں کوئی زیادہ ظلم کر رہا ہے, بلا وجہ اس کو بدتمیز بنا رہا ہے, تو بچے کے سامنے نہیں, الگ سے اس کو سمجھا دو کہ یار اس موقع پہ چانٹا بنتا نہیں تھا, آپ نے بلا وجہ لگا دیا, کائنڈلی آئندہ کیا کریں احتیاط کریں. پھر بھی بلا وجہ کے چانٹے مار رہا ہے تو پھر آپ اس کو سائڈ پہ لے جا کے چھاؤں میں بتا دیں کہ اب اگر چانٹا آیا تو اس چانٹے کا رخ کیا ہو سکتا ہے, چینج ہو سکتا, معذرت کے ساتھ. اتنی بڑی دھمکی نہ دیں اس کو, لیکن یہ کہ تھوڑا سمجھا دیں. الگ سے ہم نے تو اس سے بھی آگے میرے بھائی, جب ہم اسکول سے پٹ پٹا کے کبھی کبھار آیا کرتے تھے تو ہمارے ماں باپ کو ہم شکایت لگانے کے مجاز نہیں تھے. میرے بچوں نے کبھی اسکول سے گھر آ کر میرے سامنے ٹیچر کی شکایت بولو نہیں کی. ہاں کہیں زیادہ ظلم ہو رہا ہے, بعض تو ایسی جوتے ہیں کہ جنگلیوں کی طرح کوٹتے ہیں, وہاں سے بچے کو نکال دو پہلی فرصت میں. ٹیچروں کے خلاف بغاوت نہ کرواؤ, بچے کو نکال دو. ظلم تو تھوڑی, بعض مدرسوں میں قاری لوگ بہت کوٹتے ہیں, تو ایسی رپورٹ آئی ہے بے تحاشا جنگلی جانوروں کی طرح مارا ہے, بچے کو ہٹا دو وہاں سے. وہ ادارہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہاں, اس سے بچے کے اخلاق تباہ ہوتے ہیں. خیر یہ میرا ٹاپک نہیں ہے, ابھی ہم دو اصل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. تو میں جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کرتا ہوں میرے بھائی. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ جس منزل کی طرف جا رہے ہو, دولت, شہرت, عزت, صحت, جن چیزوں کو منزل بنایا ہے, یہ چیزیں حقیقی منزل نہیں ہیں. کیونکہ دنیا کے جب اعتبار ہی نہیں ہے بھائی, کوئی بھی کسی بھی ٹائم پہ مارکیٹ سے شارٹ ہو سکتا ہے. ایسے ایسے واقعات میرے ذہن میں آ رہے ہیں نا. ہمارے ایک دوست محلے میں کسی کا انتقال ہوا تو وہ بڑے لمبے آدمی تھے, جب قبر بنائی ہے نا تو ان کو کہا کہ آپ بھی میت کے قد کے ہی ہیں, آپ ذرا اس میں لیٹ کے دیکھیں کہ پورے آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے. صحت مند جوان آدمی تھے, وہ لیٹ گئے. ٹھیک ہے جی,
پورا آ رہا ہوں میں, میرے ہی قد کے تھے وہ ان صاحب کے قد کے, میرے قد کے نہیں, ان صاحب کے قد کے. ان کو قبر سے باہر نکال دیا, ٹھیک ہے جی قبر پوری ہے. اللہ کی قدرت, وہ بڑے مضبوط دل کے, ایسا نہیں کہ آپ سمجھے قبر میں لیٹنے سے ڈر گئے, وہ ایسا کچھ نہیں ہے, میں جانتا تھا ان کو. اللہ کی قدرت یہ ہوئی کہ جو میت تھی نا, اس کو کہیں گاؤں والوں نے کہا بھائی ہمارے یہاں بھیج دو, ہم اس کو دفناتے ہیں, ہم کراچی میں دفنا ہی نہیں رہے. وہ میت کا وہاں دفن ہونا کینسل, وہ قبر خالی رہ گئی. میت کو لے گئے کہیں گاؤں میں, اور ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے, ان کی انتقال ہوا, اور سچی مچی میں وہ اس قبر میں بولو دفن ہوئے. کیا وہ تصور کر سکتے تھے جب اس قبر میں لیٹ رہے تھے کہ میں نے ہی یہاں آنا ہے؟ لیکن آپ کو میں ایک بات بتا دوں, ان چیزوں کی وجہ سے وہم کا شکار نہ ہو. اگر کہیں قبر میں لیٹنا پڑ جائے تو کوئی کچھ بھی اس سے مرتا نہیں ہے انسان, کیونکہ جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے نا, وہ کہتے ہیں اصل میں وہ اسی چکر میں مرے ہیں کیونکہ قبر میں لیٹ کے چیک کر رہے تھے. تو یہ بدشگونی اسلام میں جائز. جس نے نہیں مرنا ہوتا وہ روزانہ قبروں میں ڈھکن ڈھک کے بھی سوئے گا نا, نہیں مرے گا وہ. یہ جو جادوگر چلے کاٹ رہے ہوتے ہیں قبروں میں بیٹھ کے تو کاٹ رہے ہوتے ہیں. لیکن بس اللہ نے بتا دیا بھائی, تو یہ سمجھ رہا تھا تو نے یہاں آنا ہی نہیں ہے ابھی, لیکن یہ قبر کس کے لیے ہے تو اچھی طرح ناپ کے دیکھ لے, کل تو نے ہی یہاں آنا ہے. تو میرے بھائی جب ایسی بے ثباتی کسی بھی ٹائم پہ مارکیٹ سے شارٹ ہو سکتے ہو, تو پھر دولت کماؤ ضرور, دولت کو ہدف بولو نہیں, ہدف صرف آخرت. تو آخرت کے لیے پھر محنت کرو گے نا, پھر پیسہ بھی کما لو آخرت کے لیے, کہ بھئی میں صدقہ خیرات زیادہ کروں گا, میں رشتہ داری جوڑنے میں پیسہ خرچ کروں گا, میں بوڑھے ماں باپ کو کھلاؤں گا, اس لیے میں کر رہا ہوں, میں 4 شادیاں کروں گا. اس نیت سے بھی پیسہ کماؤ گے انشاءاللہ, اللہ کی قسم ثواب ملے گا آپ کو. میں 4 عورتوں کی کفالت کروں گا, اس نیت سے پیسہ کماؤ. میں نسل بڑھاؤں گا, اس نیت سے پیسہ کماؤ. میں جو ہے وہ مدد کروں گا مظلوموں کی, اور میں اس لیے بھی پیسہ کماؤں گا, اپنے لیے بھی کماتا ہے تاکہ میں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں. یہ تو سب سے بڑی وجہ ہے پیسہ کمانے کی, کیونکہ اللہ کو اوپر والا ہاتھ پسند ہے, نیچے والا ہاتھ اللہ کو پسند بولو نہیں ہے. تو آپ کی نیت آخرت ہو گئی. جب آخرت ہو گئی تو اب آپ کی کوشش ضائع نہیں جائے گی. پیسہ آ گیا تو بھی کامیاب, نہیں آیا تو بھی کامیاب. تو میرا اسی تمہید میں ہی آج بیان لمبا ہو گیا, تو وقت بھی پورا ہو گیا ہے, میں اس کو یہاں ختم کرتا ہوں. اگلے جمعے پھر آگے ہم کوشش کر رہا ہوں کہ اس سے اگلے سٹیپ کی طرف جاؤں میں, لیکن کیا کریں, تو نہیں جا رہے. تو آپ نے کون سا ایم اے اسلامیات کے کوئی پیپر دینے, تھیسز لکھنے ہیں؟ اصل میں تو یہ واعظ و نصیحت کی مجلس ہے, موٹیویشن چاہیے, مجھے بھی چاہیے, آپ کو بھی چاہیے, تاکہ ہم اس دنیا سے محبت کرنا چھوڑ دیں. اتنی کریں جتنا ہم نے یہاں رہنا ہے. ہم یہ نہیں کہتے دنیا سے نفرت کریں, آپ اتنی کریں جتنے اس کو لفٹ کرانی چاہیے. ایک سفر میں آپ کے ساتھ کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے, اس نے ملتان پہ اترنا ہے, آپ نے پشاور جانا ہے, اس سے ٹائم پاس کرنے کے لیے دوستی لگائی جاتی ہے. اتنی نہیں لگائی جاتی کہ ملتان پہ اتر رہے تو آپ پھوٹ پھوٹ کے رو رہے ہو, یار یہ کیا ہو گیا. لوگ کہیں گے تیرا مسافر ہے یار, تو اس نے کون سا تیرے ساتھ جانا تھا. تو یہ گاڑی, بنگلے اور دوستیاں اور یہ ساری چیزیں تھوڑے دن کے لیے ہمارے پاس ہیں میرے بھائی. تھوڑے دن میں مارکیٹ سے یہ بھی شارٹ اور ہم بھی شارٹ. تو لفٹ نہیں کراؤ زیادہ. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. سنتوں کے بعد انشاءاللہ مسائل کا سیشن ہوگا, جو حضرات بیٹھنا چاہیں. Mufti Tariq Masood Special.